अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जी के वेब टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान ज़ुबैर कुरैशी। नाज़रीन, आज के बुलेटिन में भी कुछ अहम मौज़ूआत पर बात होगी, लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि दिन भर की ताज़ा तरीन खबरों के लिए लॉगिन करें www.greaterkashmir.com। नाज़रीन, आज जम्मू कश्मीर में नमाज जुम्मा के फ़ौरन बाद एक मरतबा फिर हफ्तेवार लॉकडाउन का निफाज अमल में लाया गया। इस दौरान कारोबारी व तिजारती मराकज़ समेत दुकानें और दीगर गैर ज़रूरी सरगर्मियाँ बंद हुईं, जबकि मुसाफिर गाड़ियों की नकलो हमल भी थम गई। 64 घंटों तक जारी रहने वाला यह हफ्तेवार लॉकडाउन सोमवार सुबह 6 बजे तक जारी रहेगा। याद रहे कि कोरोना वायरस के मामलात में हुए इजाफे के पेश नज़र हफ्तेवार लॉकडाउन के ऐलान के बाद ये तीसरा लॉकडाउन है, जबकि इसके साथ साथ पूरे जम्मू कश्मीर में शबाना कर्फ्यू भी जारी है। इसी दौरान ताज़ा हफ्तेवार लॉकडाउन पर कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ ने अपने एक बयान में कहा कि पहले से ही माली खसारे से बुरी तरह मुतासिर ताजर बरादरी को इससे मज़ीद नुकसान से दो चार होना पड़ रहा है। कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के सदर शेख आशिक अहमद के मुताबिक ताज़ा लॉकडाउन की वजह से एक बार फिर मजदूर पेशा अफराद और दीगर कारोबारी बरादरी का ज़रिया माश मुतासर हुआ है। उन्होंने हुक्काम से इस जानिब तवज्जो देने की अपील की है। ये जो पिछले 10-15 दिन से लॉकडाउन का सिलसिला स्टार्ट हो गया है यहाँ पे कश्मीर में। पहले तो सैटरडे संडे, फिर फ्राइडे से ही लॉकडाउन स्टार्ट हो गया। देखिए, पहले 2-3 साल से ही हमने कश्मीर रीजन की मैं बिलखुसूस बात करूं तो यहाँ लॉकडाउन्स, रिस्ट्रिक्शंस, ये सारी चीज़ें चल रही थी। अब कोविड जब लॉकडाउन स्टार्ट हो गया तो मेरे ख्याल से कश्मीर रीजन के लोगों ने बहुत अच्छी तरह से कोऑर्डिनेट करके जब भी ऐसा सिलसिला हुआ तब जाके फिर ये सारा डिक्लाइन भी हुआ और लोगों ने नॉर्मल जिंदगी रेस्टोर भी की। मगर आज देखें आप, जब भी बिजनेसेस सेट होते हैं, क्लोज होते हैं किसी भी रीजन से, तो प्राइमरली 200-300 करोड़ का नुकसान हो जाता है। जो बिजनेसेस नहीं कर पाते हैं, जो हमारे लोग एंगेज होते हैं बिजनेसेस के साथ। तो ये बात हमने आज अपने प्रेस रिलीज में भी कही कि लॉकडाउन शुड नॉट बी द फर्स्ट ऑप्शन। तो आज हम आपके थ्रू, ये मीडियम के थ्रू ये बताना चाहेंगे कि लॉकडाउन ही इज नॉट द सोल्यूशन। इसके बगैर भी देखना चाहिए क्योंकि लोगों के रोजगार इसके साथ जुड़े हुए हैं। जहां CABs का जो मामला है वहां मेरे ख्याल से हर एक पे ये लाजमन जरूरी है कि वो फॉलो करें और हम भी फॉलो करते हैं। हर एक को एक ड्यूटी है। नाज़रीन, श्रीनगर के बटमालू इलाके में आज दोपहर को मिलिटेंटों ने एक पुलिस एहलकार पर फायरिंग की, ताहम वो मोजज़ाती तौर पर बच निकला। तफसीलात के मुताबिक SD कॉलोनी बटमालू में तैनात पुलिस एहलकार को मिलिटेंटों ने निशाना बनाने की कोशिश की, ताहम वो बाल बाल बच गए। वाक़े के फ़ौरन बाद फोर्सेस ने इलाके को मुआसरे में लिया और हमलावरों की तलाश शुरू कर दी। कोरोना मुखालिफ टीकाकारी को हर फर्द के लिए ज़रूरी बताते हुए शोबा मेडिसिन के सरबराह डॉक्टर मसूद तनवीर ने कहा कि कोरोना मुखालिफ टीकों की खुराक हमें अस्पतालों में दाखिल होने से रोकेगी। उन्होंने कहा कि कोरोना की वबा के खात्मे के लिए गाइडलाइंस पर अमल करने के साथ साथ टीकाकारी भी ज़रूरी है। तासुर दिया गया है कि ओमिक्रॉन माइल्ड डिजीज़ है, वो है। ऐसा नहीं है, ये बहुत ही हाइपर ट्रांसमिसिबल है, बहुत जल्दी 48 घंटे के अंदर असर करता है और काफ़ी ज़्यादा केसेस इससे वाक़या हो गए, जहाँ तक कि हमारे लगभग 40% हॉस्पिटल स्टाफ इन्फेक्ट हो गए। तो हम लोगों से अपील करेंगे कि स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस मेंटेन करें और वैक्सीनेशन जिसने अभी नहीं किया है वो मेहरबानी करके वैक्सीनेशन कराएं। है वैक्सीनेशन, कोई बोलेगा वैक्सीनेटेड पर्सन को इन्फेक्शन नहीं हो सकता, हो जाएगा, लेकिन अगर उसको इन्फेक्शन हो जाएगा उसको हॉस्पिटलाइज होने के या ICU में जाने के या मरने के चांसेस बहुत कम हैं। ये पूरा इंटरनेशनल रिसर्च इस पे हुआ है जिसमें देखा गया है कि वैक्सीनेटेड लोगों में मोर्टेलिटी यानी कि मरने का चांस बहुत बहुत कम है, या हॉस्पिटलाइज होने का भी चांस बहुत कम है। वही हमने यहाँ भी देखा, जो लोग इस बुरी तरह इस बीमारी में शिकार हो गए वो मैक्सिमम अनवैक्सीनेटेड थे।
ادھر کرونا وائرس کے پیش نظر وادی کشمیر کے اسپتالوں میں ہونے والی مختلف سرجریوں میں کسی قسم کی رکاوٹ حائل نہ ہو، اس مقصد سے آج ان اسپتالوں میں ہونے والی سرجریز کو مختلف زمروں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ شعبہ سرجری کے سربراہ مفتی محمود احمد کے مطابق اب ہر اسپتال میں سرجریز کی درجہ بندی کر دی گئی ہے تاکہ مریضوں کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جو اپنا انفراسٹرکچر ہے وہ بھی تبدیل کیا، جیسے کووڈ جو پیشنٹس ہیں ان کے لیے ہم نے الگ بیڈ کیپیسٹی جنریٹ کی، ہم نے الگ تھیٹرز، اپنا سٹاف ویسے ریگولیٹ کیا کہ جو کووڈ پازیٹو کے ساتھ ان کانٹیکٹ میں آیا وہ نیکسٹ ڈے کووڈ نیگیٹو تھیٹر میں نہ آ جائے۔ سو ایک پلاننگ کے ساتھ ہی ہم نے یہ سرجریز کی، اور سرجریز ہم نے بند نہیں ہونے دی، صرف ہم نے یہ کیا کہ جو اسینشل الیکٹیو سرجریز ہیں جن میں پیشنٹ ویٹ نہیں کر سکتا، جیسے کینسر پیشنٹ ہے، ڈائبٹک ہے، جو ہائی رسک پیشنٹ ہے، اس میں ایسی سرجری کی ضرورت ہے کہ جو ڈیلے ہونے سے اس کا ڈائبٹک سٹیٹس جو ہے وہ امپیئر ہو جائے گا۔ سو ان ہائی رسک پیشنٹس کے لیے ہم نے ایک الگ انفراسٹرکچر کریٹ کیا ہے، اور اپنا سٹاف بھی ایسے ریگولیٹ کیا کہ سرجریز سٹاپ نہ ہو جائے۔ انفیکٹ ہمارا او پی ڈی بھی آج کل چل رہا ہے، اور ہم پیشنٹس کو دیکھتے ہیں اور ہم آپریٹ بھی کر رہے ہیں۔ ہم نے پچھلے جنوری کے مہینے میں ابھی تک ہم نے کم سے کم 400 کیسز آپریٹ کیے ہیں ایمرجنسی میں، الیکٹیو میں، اور سرجریز جیسے بھی ہو ہم کرتے جا رہے ہیں۔ اگر کوئی کووڈ پازیٹیو آتا ہے، اگر اس کو آپریٹ کرنا ہے ہم اس کو آپریٹ کرتے ہیں، اور ہم نے اپنے ہی وارڈز میں ایک وارڈ ایک ایسا بنایا ہوا ہے جہاں کووڈ پازیٹیو پوسٹ سرجیکل پیشنٹس کو ہم رکھیں گے، وہ وارڈ 18، وہاں ہمارا الگ سٹاف ان کا 24/7 مانیٹرنگ کر رہا ہے، ہمارے کنسلٹنٹس وہاں جاتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہے کہ کوئی کام میں کوئی تبدیلی آئے، اتنا ہی ہے کہ ہمارا انفراسٹرکچر اور جو پلاننگ ہے وہ تھوڑا سچویشن کے حساب سے ہم نے اس کو ٹیلر کیا ہوا ہے۔ کشمیر یونیورسٹی نے اپنے سبھی امتحانات آف لائن طرز پر منعقد کرنے کا فیصلہ لیا ہے، جس کے لیے ڈیٹ شیٹ آئندہ مشتہر کی جائے گی۔ کنٹرولر امتحانات کشمیر یونیورسٹی پروفیسر ارشاد احمد نوچو کے مطابق وہ موجودہ صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور جیسے ہی ممکن ہوا امتحانات کی تاریخوں کا اعلان کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ سبھی امتحان آف لائن طرز پر منعقد ہوں گے۔ سری نگر میونسپل کارپوریشن نے ناجائز تجاوزات کے خلاف مہم جاری رکھتے ہوئے آج صبح سری نگر کے ہری سنگھ ہائی اسٹریٹ، مہاراجی بازار، خزوری باغ اور دیگر ملحقہ علاقوں میں سڑکوں اور فٹ پاتھوں پر ہونے والے ناجائز تجاوزات کو ہٹا دیا۔ اس موقع پر ایس ایم سی کمشنر اطہر عامر، جو خود اس کارروائی کی نگرانی کر رہے تھے، نے میڈیا کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا کہ سڑکوں اور فٹ پاتھس پر جو ناجائز تجاوزات کیے گئے ہیں ان کے خلاف یہ مہم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ شاپ کیپرس ہیں، جو لیگل یا ناجائز اسٹرکچرز بنے ہیں، اس کے خلاف کنٹینیوسلی ہے ہماری ٹیم جو ہے اینٹی انکروچمنٹ ٹیم ڈیلی بیسس پہ یہ کارروائی کرتی ہے۔ اور آج جو ہری سنگھ ہائی اسٹریٹ یا جہانگیر چوک، مہاراج بازار، اس ایریا میں بھی کیا ہے۔ مین پرپز یہی ہے، سب سے بارہا ہم لوگ یہی گزارش کر رہے ہیں کنٹینیوسلی کہ جو روڈ ہے، جو کوئی فٹ پاتھ ہے، جو کراسنگ ہے، یہ پبلک کے لیے ہے، لوگوں کے چلنے کے لیے ہے، اس کو پلیز انکروچ نہیں کریں۔ ول ناٹ ٹالریٹ اینی کائنڈ آف انکروچمنٹ آن اینی ویئر آن دیز روڈس۔ ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ جی کے ویب ٹی وی کا یہ خبر نامہ گریٹر کشمیر کی آفیشیل ویب سائٹ پر دستیاب ہے، ساتھ ہی آپ اسے یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام اور ٹویٹر ہینڈل پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ زبیر قریشی اور جی کے ویب ٹی وی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔